इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम इरफान महमूद है। नाज़रीन, आज हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 3 हरूफ़े मुरक्कबात। आपसे गुजारिश है कि अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप इस हरूफ को, इस फायदे को तरतीब के साथ पढ़ें। जिनका तलफ़ुज़ ठीक नहीं, इंशाअल्लाह जल्द ही ठीक हो जाएगा और आपको कुरान समझने पढ़ने में आसानी होगी। सबक नंबर 3 हुरूफ़े मुरक्कबात। हिदायत नंबर 1, तलबा को हुरूफ की बदलती हुई शक्लों की अच्छी तरह पहचान कराएं। हा की मुख्तलिफ शक्लें जैसे हा, हा, हा वगैरह ज़हन नशीन कराएं। हिदायत नंबर 2, इन हुरूफ को पढ़ाने का तरीक़ा यह है कि हर हर्फ को अलहदा अलहदा पढ़ाया जाए। जैसे ह अलिफ, ह को ह अलिफ, मिन को मीम, नून, रुसुल को रा, सीन, लाम और यगीज़ को या, गईन, या, ज़ा पढ़ाएं। आइन अलिफ, हा अलिफ, क़ाफ अलिफ, काफ अलिफ, शीन अलिफ, या अलिफ, साद अलिफ, लाम अलिफ, लाम अलिफ, नून अलिफ, ज़ा अलिफ, ता अलिफ, दाल अलिफ, ता अलिफ, फा अलिफ, मीम अलिफ, वाव अलिफ, हा या, आइन या, खा वाव, क़ाफ रा, काफ रा, शीन या, बा, हा दाल, या सीन, सा मीम, ता रा, लाम मीम, क़ाफ वाव, काफ लाम, क़ाफ लाम, बा हा, क़ाफ दाल, फा या, हा वाव दाल, नून दाल रा, क़ाफ वाव मीम, काफ अलिफ, नून, बा, आइन, दाल,
جيم سين را يا باء قاف ألف لام را جيم لام غين يا ألف واو قاف عين باء لام غين نون فاء سين خاء لام تاء كاف تاء باء غين ضاد باء نون ميم واو تاء تاء جيم راء ياء ألف غين نون ياء تاء عين باء دال ألف ظاء لام ميم طاء راء فاء كاف عين نون دال هاء راء ألف تاء هاء ألف ثاء ياء ميم كاف نون تاء ميم ألف فاء ألف كاف ياء قاف ضاد ياء عين ذال ألف باء باء سين باء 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 هاء ياء جيم غين شين ألف واو تاء باء غين ألف فاء لام واو ألف ياء ألف ياء ميم ياء ثاء ألف قاف ياء عين لام ميم نون شين فاء ألف عين تاء ألف صاد لام ألف حاء ألف
نون قاف ألف تاء لام تاء شين ألف باء هاء تاء قاف ألف تاء لام ميم باء را كاف ألف ميم قاف ألف عين دال ألف ضاد عين ألف فاء ألف ألف صاد ألف باء كاف ميم ألف ياء ميم ألف نون ألف باء جيم هاء ألف لام تاء باء فاء ألف حاء شين تاء باء هاء تاء ألف نون ألف